बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एम अब्दुल्ला भट्टी। आज पीटीआई का रावलपिंडी के अंदर जलसा था, जिसके अंदर इमरान खान ने पूरे मुल्क से लोगों को बुलाया हुआ था और जिससे इमरान खान ने खुद भी खिताब किया। और आज जो मनाजिर मैंने देखे, यकीन जाने, एक तो सबसे पहले ये पीटीआई ने अपने ही जलसों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। यकीन जाने इतने लोग थे और लोग चार्ज थे, दिली जज्बात उनके जो थे वो जुबान पे छलक के आ रहे थे, उभर के आ रहे थे। ऐसे आया थे लोगों के जो दिली कैफियत होती है ना, जैसे कोई घर का फर्द यानी कि आपने यानी अजीज के लिए आ रहा होता है, अपने भाई के लिए, या उसको दुख में देख के। और जब इमरान खान स्टेज के ऊपर पहुंचे तो उस वक्त तो चूंकि एक तो इमरान खान को वैसे मैं सलाम पेश करता हूँ कि 70 साल आदमी गोली खाने के बाद बजाय लंदन इलाज, एक आदमी हमारा भी गया हुआ है माशाल्लाह 3 साल से, जो झूठ बोल के, लेकिन वो वहां बैठा है एक आदमी जिसको रियल में गोली लगी। आज वो स्टेज पे था सर्दी की हालत में, और वो जब स्टेज पे आए, यकीन जानो पाकिस्तानियों कि मैं उस आदमी को अगेन सलाम करता हूँ कि उनके मुंह से लग रहा था कि उनको तकलीफ थी, क्योंकि कल उनका प्लस्तर उतरा था तो उनको अभी टांग के अंदर शदीद किस्म की दर्द थी, लेकिन उन्होंने अपनी दर्द को छुपा रखा था, आवाम के सामने उन्होंने जाहिर नहीं होने दी। और जो ही वो स्टेज पे आए तो फैसल जवेद भी जज्बाती हो गए। और उससे कबल लोग जितने भी थे, चाहे वो ख्वातीन थी, मर्द थे, बूढ़े थे, बच्चे थे, सब उनकी जो जज्बात थे वो बढ़ पड़े, सारे रोने लग गए। यकीन जाने मैंने खुद देखी आप अपनी आंखों से ख्वातीन को, जो बुजुर्ग ख्वातीन थी वो रोने लग गई। मैंने दाढ़ी वाले बुजुर्ग आदमी देखे, वो रो रहे थे जब इमरान खान स्टेज पे आए, क्योंकि उनको पता था जो दिल की जो ये आवाज होती है ना, जो और जो सच्चा आदमी होता है, अल्लाह पाक उसकी जो कदर है फिर लोगों के दिलों में डाल देता है सच्चे आदमी की। अल्लाह पाक कहता है ना कि जब नेकी के लिए आप आवाम के लिए निकलोगे तो इंशाल्लाह मैं आपके साथ दूंगा। आप जब हक के लिए होंगे तो मैं आपके साथ हूँ, सच्चाई के लिए मैं आपके साथ हूँ, राह रास्त के लिए मैं आपका साथी बन जाऊंगा, आपका बाजू बन जाऊंगा, अपना हाथ आपका हाथ बन जाऊंगा। तो आज वो नजर आए लोगों की जो जज्बात थे वो एक किस्म के, यानी कि जब इमरान खान स्टेज पे आए तो यकीन जाने लोगों फूट फूट के रो रहे थे। और मैंने आज भी लोगों को इस हालत में देखा कि यकीन जाने मैंने एक खातन, नौजवान खातन लड़की को देखा, यूं समझे कि उसके हाथ गोद में एक बच्चा था, जो तकरीबन उसने वो कंबल के अंदर, क्योंकि सर्दी बहुत ज्यादा थी, और जब इमरान खान का वो खिताब हो रहा था तो मैं देख रहा था कि वो बेचारी रोड पे बैठी थी, और कोई वो गरीब भी नहीं लग रही थी, एक अच्छी फैमिली से लग रही थी, और उसकी गोद में एक छोटा सा बच्चा था जो कि चंद माह का लग रहा था। लेकिन उसके बावजूद वो आई हुई थी, क्योंकि कौम को पता चल गया है कि हकीकी आज़ादी के लिए जान और अपना मतलब कि कुर्बानियां देनी पड़ती हैं, और उनको पता है कि इस मुल्क, हमारे ये जो गोद के अंदर बच्चा है, इसका मुस्तकबिल और इसकी जो तरक्की है वो इमरान खान के संग है। उनको पता चल गया है कि इमरान खान ये वाहिद लीडर है जो हमें तरक्की की राह पे गामजन कर सकता है। आप यकीन जाने वो ख्वातीन जो बच्चों के, जिन्होंने जैसे कहा कि एक 3 से 4 माह का ख्वातीन ने बच्चा गोद में लिया हुआ था, फिर इसी तरह मैंने बुजुर्ग ख्वातीन को देखा जो बेचारी चल ही नहीं सकती थी, वो मतलब पूरा इमरान खान का खिताब सुन के गई इतनी सर्दी की कैफियत के बावजूद। फिर मैंने देखा कि लोगों को कि कुछ एक नौजवान को मैंने देखा, बुजुर्ग को देखा कि व्हील चेयर पे आए हुए थे, उन बेचारों को, एक को तो मैंने देखा कि उसकी दोनों टांगे ही नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद वो व्हील चेयर पे आया हुआ था। फिर मैंने जो दाढ़ी वाले सफेद रीश बुजुर्ग, हत्या कि मैंने ज्यादा आज देखे जो मतलब के डंडे किसी सहारे के तहत आए हुए थे, बेचारे चल भी नहीं सकते थे, वो भी आज जलसेगाह के अंदर पहुंचे हुए थे। और फिर सर्दी आज ही कमाल की थी, सर्दी भी बहुत ज्यादा थी, सर्दी की शिद्दत भी थी। और फिर वहां मुझे केपीके का एक बंदा मिला, और वो बता रहा था कि उसको कॉल आई जब इमरान खान का तकरीबन खिताब शुरू होने लगा, तो उसने कहा कि अभी यकीन जाने केपीके के उसने मुझे इजला बताया, सवात, दीर, मालाकंड, अटक और इन इलाकों के जो लोग काफिले हैं, वो कह रहा था कि अभी रास्ते में हैं, अभी पहुंच ही नहीं पा रहे। लेकिन उसके बावजूद आप यकीन जाने जितना किलोमीटर में ये लोग नहीं थे, मीलों में लोग थे, आप यकीन जाने मीलों में लोग थे। और उसमें ना
मुतासिर ख्वातीन थी, बुजुर्ग, बच्चे, नौजवान और छोटे छोटे बच्चे मैंने देखा फैमिली के साथ पूरे जज्बे के साथ माशाल्लाह से आए हुए थे। पूरे उन्होंने झंडे और पूरी यानी कि खुशी और एक जज्बे के साथ आए हुए थे। तो उन्होंने इमरान खान का खिताब और कप्तान ने भी उनको मायूस नहीं किया, उसने अपनी जान की परवाह किए बगैर आज उसने बताया कि मुझे जब मैं लाहौर से निकल रहा था कि मुझे लोगों ने कहा कि आपकी जान की फिक्र है, आपको आपको थ्रेट्स हैं, ये आपके ऊपर मजहबी रंग दे के आपके ऊपर अटैक करवाएंगे। तो उन्होंने कहा कि मैंने जब इंसान कलमा पढ़ लेता है ना ला इलाहा इल्लल्लाह, उसके बाद फिर वो खौफ से आज़ाद हो जाता है, अल्लाह पाक उसको खौफ से आज़ाद कर देता है। और उन्होंने कहा कि जब मैं 26 साल से आया था तो मैंने ये मौत का जो खौफ है इस बोझ को तोड़ दिया था, इसको पाश पाश कर दिया था, इसको आपने दिल से निकाल दिया था, इसको दिमाग से निकाल दिया था। क्योंकि इन लोगों ने, और फिर उन्होंने कहा कि जो ये 7 माह स्पेशली और 26 साल से वैसे इन्होंने मेरी जो करेक्टर असैसिनेशन है, किरदार कुशी करते आए हैं, लेकिन इनको हमेशा मुंह की खाना पड़ी। और वो नजर आती है कि इन्होंने अपनी ऑडियो वीडियो पता नहीं उसके ऊपर अटैक करवाया, सब कुछ करके ये एक किस्म के नाकाम हो गए। उसके बाद उन्होंने कहा कि जो मुल्क की आज़ादी के हवाले से उन्होंने फिर अपने ऊपर जो अटैक हुआ उसका पस मंजर बताया। उन्होंने कहा कि गोली अगर वो मैं नीचे न गिरता तो गोली आज शायद मैं जिंदा ना होता, अल्लाह ना करे। और कौम ने आज यकीन जाने, मैं फिर कह रहा हूँ कि लोगों के जो जज्बात थे, आज दिली लोग रो रहे थे कप्तान के लिए, यकीन जाने मैंने कभी नहीं देखा कि इस तरह से लोग किसी मतलब के रहनुमा के लिए या मतलब कोई निकले हो। मैंने 2014-15 से ये पॉलिटिक्स और इस तरह की चीज़ें देखना शुरू की हैं, तब से मैंने नहीं देखा। नवाज शरीफ को भी निकाला था, मुझे अच्छी तरह याद है, उसने भी रैली की थी, लेकिन यकीन जाने किसी एक बंदे के आंखों से आंसू मैंने नहीं देखे थे कि नवाज शरीफ को निकाले जाने के बाद उसने इस अंदाज से रोड पे आया हो या मतलब कि उसकी आंखों से आंसू जारी हो, बल्कि मिठाई बांटी गई थी। तो ये वो वाहिद लीडर है, क्योंकि कौम को पता है इस आदमी को ना तो करप्शन पे निकाला गया, ना तो मुल्क की सलामती को दांव पे लगा मतलब निकाला गया, ना इसको खुददारी बेचने पे निकाला गया, ना ही इसको मतलब कि मुल्क की सलामती या मुल्क की जो राज है उसको फिरोख्त करने पे निकाला गया। इसको निकाला गया खुददारी के लिए। खुददारी इसने कबूल की, इसने गुलामी कबूल नहीं की, इसको इस वजह से निकाला गया। इसको ना करप्शन पे निकाला गया, ना किसी और वजह से निकाला गया। इसने कानून की बालादस्ती और मुल्क की सलामती, मुल्क की वकार, मुल्क की इज्जत और उसकी जो पूरी एक खदो खाल थे उसको मद्देनजर रखते हुए उसकी सरबुलंदी के लिए इसने अपना इक़्तिदार को ठोकर मार दी। लेकिन अपने मुल्क की खुददारी को इसने बेचा नहीं, इसने मुल्क की जो गुलामी है मतलब उसको कबूल नहीं किया, इस बेस पे निकाला गया। और ये सबको पता था, इसलिए आज कौम निकली। आज ये देख लो, जिन्होंने मतलब कि ये पीडीएम जो कहती थी ना ये हो जाएगा वो हो जाएगा, जो आज राना सनाउल्लाह भी चल के आपको बल्कि आगे चल के मैं बताता हूँ आपको, राना सनाउल्लाह भी क्या पैंतरा बदल रहे हैं, क्यों इनकी कांपी अभी टांग रही हैं, मैं बताता हूँ। फिर इमरान खान ने आज आपने जलसे के अंदर इकॉनमी के कंपैरिजन रखा कि मेरे दौर में ये थी और ये थी आज। वैसे भी मैंने आपको आपने पिछले और उससे पहले भी व्लॉग के अंदर इकॉनमी का कंपैरिजन बताया कि पीटीआई और नून लीग का जो पिछले व्लॉग के अंदर अगर आपने शायद देखा हो तो आप मेरा वो व्लॉग देख लें, उसके अंदर मैंने प्रॉपर कंपैरिजन ड्रा किया हुआ है कि इमरान खान के दौर में कितनी थी और आज कितनी है, इकॉनमी का मवाजना मैंने किया हुआ है। उसके साथ उसने कहा कि फौरन जो मेरी जो पॉलिसी थी वो खुददारी पे बराबरी पे थी। उन्होंने कहा कि मैं दोस्ती सबसे चाहता था लेकिन मैं गुलामी किसी की नहीं चाहता था, और इसी वजह से उनको इक़्तिदार से निकाला गया, इसमें कोई शक नहीं है। दूसरा उन्होंने कहा कि एक जो गुलामी जो आज़ादी है ना वो आसानी से नहीं मिलती, उसके लिए कुर्बानी देनी पड़ती है, उसके लिए आपको यानी कि माफियाज का मुकाबला करना पड़ता है, आपको डराया जाता है, आपको धमकाया जाता है, लेकिन आपने उसके लिए गुलामी जब आप आज़ादी हासिल करते हो तो फिर इन चीज़ों की कोई वैल्यू नहीं रह जाती, उसके लिए फिर आपको ये प्रिपेयर्ड होना पड़ता है। उन्होंने कहा, दूसरा उन्होंने कहा कि जो एक बुज़दिल होता है ना, जो एक करप्ट होता है, जो इस किस्म के लोग होते हैं, वो मौत के खौफ ज़्यादा होते हैं। जो आज़ाद होता है ना आदमी, वो मौत के खौफ से आज़ाद होता है। उसको किसी किस्म की फिर टेंशन नहीं होती। जो एक राह रास्त पे चलता है, सिरात मुस्तकीम पे चलता है, एक सही डायरेक्शन पे चलता है, उसको फिर किसी किस्म की कोई ज़रूरत नहीं होती। उसको फिर जो मुल्क की सलामती है वो अजीज होती है और वो मुल्क की खातिर और अपनी जो एक राह रास्त है उसके मुताबिक जिंदगी गुजारता है।
دوسرا انہوں نے کہا کہ جو انصاف ہے، انصاف، جس معاشرے کے اندر انصاف نہیں ہوتا وہ معاشرہ کبھی ترقی نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے پوری دنیا کا وزٹ کیا، امیر غریب ممالک کے اندر کرکٹ کی وجہ سے میرا یعنی کہ آنا جانا تھا، تو انہوں نے کہا کہ وہ ملک آج دنیا کے اندر، اور انہوں نے یہ بات ٹھیک کی، انہوں نے کہا آج دنیا کے اندر جو ترقی یافتہ ملک نہیں ہے، جو غریب ہیں، وہاں انصاف کی کمی ہے، اور ہمارے ملک کے اندر وسائل کی کمی نہیں ہے، انصاف کی کمی ہے۔ اور اس کے لیے انہوں نے کہا اس کے لیے یہ میں اپنی غلطی بھی مانتا ہوں کہ میں نے جو یہ نیب والی چیزیں تھیں اس کے اوپر انہوں نے آج بڑے کھلے دل کے ساتھ اپنی غلطی تسلیم کی، کیونکہ جو نیب اور قانون کی جو بالادستی ہے اس میں ناکام رہا، وہ میں صحیح طریقے سے ادا نہیں کر سکا، لیکن اس کی انہوں نے وجوہات بھی بتائیں، پس منظر بھی بتایا کہ وہ میں کیوں نہیں کر پایا۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ یہ جو پی ڈی ایم ہے یہ کس وجہ سے آئی تھی، انہوں نے اس وقت کیا نعرے اپنائے تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ ملک دیوالیہ ہو جائے گا، خدا نخواستہ عمران خان شاید ملک کی سلامتی بیچ دے گا، یہ کر دے گا، وہ کر دے گا۔ انہوں نے کہا آج یہ کام پہ ہیں، آج انہوں نے ملک کے اندر کوئی ایک کام بتا دیں جو انہوں نے ملک کی سلامتی کے لیے کیا ہو، ملک کی معاشی اشاریہ بہتر کیا ہو، یا کوئی فورن پالیسی کے اندر یہ اضافہ کر پائے ہوں۔ آج ابھی یقین جانے اس کی عمران خان کی ابھی اسپیچ کو چند ہی ٹائم گزرا ہے، آپ یقین جانے اس وقت سوشل میڈیا، ٹویٹر، ہر جگہ انٹرنیشنل میڈیا جا کے دیکھو، چھوڑو پاکستانی میڈیا اور پاکستان کے اندر، کیونکہ لوگوں نے دیکھا ہوگا پاکستان کے اندر تو اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن آپ یقین جانے جا کے آؤٹ آف کنٹری کا میڈیا ذرا چیک کریں، ان کی آؤٹ لیٹس آج کیا چلی ہیں، ان کی ہیڈ لائن اور جو مین سرخیاں انہوں نے کس انداز سے کوریج دی، اور آپ ٹویٹر پہ آپ جا کے دیکھو کہ اس وقت عالمی رہنما کس انداز سے عمران خان کو پذیرائی دے رہے ہیں۔ عالمی رہنما کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ آدمی ہے جس نے اپنی یعنی کہ عیاش والی زندگی تھی، آسان والی زندگی تھی، جو یعنی لندن کے اندر وہ بڑی عیاشی کے بعد زندگی گزار سکتا تھا، لیکن اس نے وہ قربان کی اور اپنے ملک کی اور اس قوم کی نیڈر قوم کے لیے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر ایک بار پھر وہ مرد بحران جو ہے وہ میدان کے اندر اس نے اپنے قدم رکھ دیے۔ لہذا آج قوم نے بھی اچھا جیسے دکھایا، تو میں امید کرتا ہوں کہ عمران خان کا اسی طرح سے یہ قوم ساتھ دے گی اور انشاءاللہ اس کو الیکشن کے اندر 2/3 میجورٹی کے ساتھ واپس لے کے آئے گی۔ آخر میں انہوں نے کہا کہ جو سائفر تھا، سائفر کے اوپر انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر بہت سارے لوگ بات کر رہے ہیں کہ یہ جعلی تھا، جھوٹا بیانیہ تھا، یہ تھا، وہ تھا، پروپیگنڈا تھا، تو انہوں نے کہا کہ اس کے اوپر جو قومی سلامتی کی کمیٹی کا جو اعلامیہ جاری ہوا ہے تو اس کے اندر کیا تھا، وہ واضح تھا نا، میرے دور حکومت میں بھی ہوا اور شہباز شریف کے دور حکومت میں بھی ہوا، اور اس کے اندر واضح تھا کہ ایک عام آفیسر جو امریکہ کا ہے وہ کس انداز سے، اس کی جرت کیسے ہوئی کہ ایک ملک کے پرائم منسٹر کو، سپر پاور کے پرائم منسٹر کو ہٹانے کے لیے، مطلب جو ایک نیوکلیئر پاور کا ایک وزیر اعظم ہے اس کو ہٹانے کی اس کی جرت کیسے ہو۔ انہوں نے کہا کہ یہاں پھر منڈیا کس انداز سے لگی، ہمارے چیف جسٹس اور عدلیہ کہاں تھی، اور یہ ویسے عدلیہ کے لیے بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ ملک کے اندر اس قسم کے جو سارے معاملات، ویسے آج ایک اسد عمر نے بہت اچھی بات کی، انہوں نے عدلیہ سے ایک سوال کیا، انہوں نے سوال کیا کہ چیف جسٹس صاحب میں آپ سے ایک بڑا مدبانہ سوال کرتا ہوں، معصومانہ سوال کرتا ہوں کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی چار دیواری پھلانگ کے آپ کی خواتین کو زد و کوب کرے تو کیا آپ نوٹس نہیں لیں گے؟ کیا آپ کے اوپر اگر خواتین کو مطلب کہ بڑھانا کر کے یا ان کے اللہ نہ کرے کچھ مطلب کہ کوئی غلط یعنی کہ کوئی مس ایپ کیا جائے آپ کی خواتین کے ساتھ یا فیملی کے ساتھ، یا رات کو آپ کو پھیلانگا جائے آپ کی دیواریں، تو کیا آپ نوٹس نہیں لیں گے؟ اس کے اوپر آپ کا کیا رد عمل ہوگا؟ چیف جسٹس صاحب یہ قوم بھی آپ کو یاد رکھ رہی ہے، یہ قوم بھی آپ کا یہ والا جو ٹینیور ہے آپ کو یاد رکھے گی، اور اس جان میں اگر آپ نے نہیں تو اگلے جان آپ نے جواب دینا ہوگا ایک خدا کو، وہاں انصاف ہوگا وہاں۔ تو آپ جس منصب پہ بیٹھے ہیں وہ انصاف کا منصب ہے، ترازو وہاں جو ترازو لگا ہوا ہے نا اس کا جھکاؤ ہے، اس کو خدا را ایک غیر جانبدار کریں، اس کو انصاف پہ لے کے آئیں۔ اگر آپ نے قانون کی بالادستی کرنی ہے تو چیف جسٹس صاحب یہ دنیا، یہ تو آپ کوئی نہیں، جو دکھ تکلیف لوگ قبول کر لیں گے، لیکن آپ کو اگلے جان جا کے حساب دینا ہوگا، کیونکہ آپ انصاف کے منصب پہ بیٹھے تھے، آپ کے پاس پورے اختیار بھی تھے، آپ جب ایک چیز کا نوٹس لے لیتے ہو تو اس کے اوپر آپ کاروائی کر سکتے ہو، اگر آپ کی نیت ٹھیک ہو، اگر آپ اس کے اندر سنسیئر ہو جاؤ نا تو یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن انفارچونیٹلی یہاں نظام ہی ایسا بنا ہوا ہے کرپٹ۔ انہوں نے کہا کہ جب ایک کرپٹ جو ادارے جب تک مضبوط نہیں ہوں گے نا تو ملک ترقی نہیں کرے گا۔ دوسرا انہوں نے اپنا جو اگلا لاہ عمل ہے وہ بھی بتایا، انہوں نے کہا کہ اب ہم لوگ یعنی اسمبلیوں سے جو
استعفیٰ دیں گے. انہوں نے کہا کہ میں اسلام آباد جا سکتا تھا, میرے لیے بڑا آسان تھا, کوئی ایشو نہیں تھا, لیکن میں نہیں چاہتا تھا کہ میں انتشار کی سیاست کروں. میں نے ہمیشہ قانون کی اندر بیچ میں رہ کے سیاست کی ہے. اور یہ انہوں نے بات ٹھیک کی ہے کہ آج بھی ان کا جلسہ تھا تو کوئی ایک گملہ نہیں ٹوٹا, کوئی ایک مطلب کہ اس کے اندر کوئی قانون کی وایولیشن نہیں ہوئی. آپ جا کے دیکھو, پرامن لوگ تھے, پرامن لوگ تھے, کسی ایک نے بھی کوئی قانون کی وایولیشن نہیں کی. اور اسی طرح پھر انہوں نے لاہور سے یہاں تک ایک قسم کا مارچ کیا, تو کیا انہوں نے کوئی قانون کی وایولیشن کی؟ رانا ثناء اللہ صاحب. اور جس پر عمران خان نے کہا کہ یہ میں سب کچھ کر سکتا ہوں, لیکن میں یہ کرنا نہیں چاہتا, کیونکہ یہاں سے میں اگر اسلام آباد کی جانب موو کر گیا تو یہ قوم میرے ساتھ چل پڑے گی. اس وقت یہ قوم کا جو جذبہ ہے اس میں کوئی شک نہیں تھا, قوم فل چارج تھی. اور اس وقت لوگ نعرے لگا رہے تھے, خان صاحب ہم جانے کے لیے تیار ہیں. لوگوں نے نعرے لگانا شروع کر دیا کہ خان صاحب آپ اسلام آباد کی جانب موو کریں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. فیملیز نے نعرے لگانا شروع کر دیے. خواتین, جو میں بار بار کہہ رہا ہوں, بزرگ خواتین اور بزرگ جو بوڑھے آئے ہوئے تھے, جو ویل چیئر پہ تھے, انہوں نے نعرے لگانا شروع کر دیے, کیونکہ ان کو پتا تھا کپتان ہمارے لیے آیا ہوا ہے, وہ اپنی ذات کے لیے نہیں آیا ہوا. ان کو پتا تھا کہ یہ کپتان جو ہے ہمارے دکھ اور درد کے لیے آیا ہوا. انہوں نے کہا کہ آپ جتنی بھی اسمبلی ہیں ان کے اندر جو ہمارے لوگ ہیں کے پی کے اور پنجاب, اس کے اندر سے ہم استعفیٰ دے دیں گے. اب سوال یہ ہے کہ جو عمران خان کے یہ استعفے ہیں, اس کے اوپر کچھ لوگ, کیونکہ عمران خان نے شروع میں کیوں نہیں دیے, اس کے اوپر وہ پہلے بھی بات چیت کرتے آئے ہیں, تو لوگ بھی بات چیت کرتے تھے کہ بھائی پہلے استعفیٰ کیوں نہیں دیا. تو بھائی استعفیٰ اس وجہ سے نہیں دیا کیونکہ پہلے حالات ٹھیک نہیں تھے, کیونکہ اب ایک تبدیلی اور یہ وہ سارے جو معاملات ہیں, اس کے بعد اب ان کو لگائے کہ اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ پارلیمانی پارٹی کی جو میٹنگ ہوگی اس کے اندر میں مزید فیصلہ کروں گا کہ کس اسمبلی سے کب کب ہم نے استعفے دینے ہیں. تو اب ان کے لیے آپشن ہے. اور جو یہ رانا ثناء اللہ اور پوری پی ڈی ایم اور یہ سارے بڑی بڑکے مارتے تھے, اگر انتخاب چاہتا تو استعفے دے, تو اب دے دیے نا, اب کراؤ انتخاب, اب کیوں ڈر رہے ہو؟ جمہوریت کے اندر تو یہی ہوتا ہے نا, عوام کے پاس جایا جاتا ہے نا. اس نے اناؤنسمنٹ کر دیا, اب جاؤ, اب دیکھتے ہیں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی. اور جب گیلب کا سروے آ گیا ہے نا, کیا جاتے ہیں قوم, کوئی ایک سروے جو آپ کے ہاتھ میں آیا ہو, کوئی ایک, چاہے وہ آپ اپنے ادارے سے کرواؤ, جس سے بھی کرواؤ, آئی ایس کا ہے, جو کہ میں آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتا چکا ہوں. گیلب کے جتنے ابھی سروے آ رہے ہیں, جو عالمی جو میڈیا دکھا رہا ہے, جو آپ کا مقامی میڈیا, سوشل میڈیا, سب کچھ تو آپ کے سامنے آ رہا ہے. تو آپ جاؤ نا, کراؤ انتخابات, لگ پتہ جائے گا. وہ 2/3 میجورٹی بلکہ 2/4 میجورٹی کے ساتھ آئے گا. اور رانا ثناء اللہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ ممکن نہیں ہے, اب یہ ہوگا نہیں, یہ نہیں ہوگا, اسمبلی توڑ نہیں پائیں گے کیونکہ ہم طریق عدم اعتماد لے آئیں گے. کیوں؟ اب کیا ہوا, اب کیوں کام پہ ٹانگ گئی؟ بلاول کہہ رہا ہے کہ یہ ایک سیاسی شور تھا, ایک سیاسی سٹنٹ تھا, پریشرائز کرنے کے لیے تھا, اور حکومت کہہ رہی ہے ہم دباؤ میں نہیں آئیں گے. اور مریم جو لندن میں بیٹھ کے جو پڑھی ہے, آج اس کو بڑا قوم کا خیر خواہ آ گیا, ادھر آؤ نا, اس سردی میں کرو. اور یہ جو رانا ثناء اللہ کہہ رہا ہے 15-16 ہزار بندے ہیں, وہ بھائی چیلنج ہے, اس کو اتنے لوگ آپ ہی نکال کے دکھا دو. آپ کہتے ہو کہ اس کی پاپولیرٹی نہیں ہے, ابھی آپ خود کہہ رہے ہو نا 15-16, اس کا مطلب اس کی پاپولیرٹی نہیں ہے. کوئی بات نہیں, آپ انتخابات کرا دو نا, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا, لگ پتہ جائے گا. وہ جھوٹ بول رہا ہے نا, اس کے ساتھ عوام نہیں ہے, آپ کے ساتھ عوام ہے. اس کا بیانیہ اگر وہ جھوٹ پہ ہے تو وہ پٹ جائے گا. آپ کراؤ انتخابات, لگ پتہ جائے گا سب کو, دودھ کا پانی کا پانی ہو جائے گا. ابھی میں آپ کو بتا, اور جس کے اوپر مونا سلائی کا بھی ایک ٹویٹ آ گیا ہے کہ ہم نے یہ جب سے یہ مطلب ہم میرے والد صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب بنے, یعنی پرویز الہی, اس کو ہم نے ایک بونس سمجھا ہے. یہ عمران خان کا بڑا پن تھا کہ اس نے ہمیں وزیر اعلیٰ بنایا, اور ہم اس کے شکر گزار ہیں. اور ہم آج بھی اپنے وعدے پہ قائم ہیں کہ جب بھی عمران خان کہیں گے ہم اسمبلی توڑ دیں گے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, اور اس میں کسی قسم کی دو رائے نہیں. جب بھی عمران خان حکم دیں گے ہم اسمبلی توڑ دیں گے, اور نئے الیکشن کی جانب ہم عمران خان کے شانہ بشانہ ہیں, اور آج بھی ان کے ساتھ ایک چٹان کی طرح کھڑے ہیں. آخر میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتا دیتا ہوں کہ اس وقت جو سچویشن ہے وہ ہے کیا. اس وقت سچویشن یہ ہے کہ اسمبلی کے اندر جو ٹوٹل سیٹس ہیں وہ 859 ہیں, جو ٹوٹل یعنی سیٹس ہوتی ہیں, جس میں سے پی ٹی آئی کی, اب میں آپ کو جو پوائنٹس ہیں یعنی فگر ہیں ساری اسمبلیوں کے وہ بتا دیتا ہوں. 123 ایم این اے ہیں پی ٹی آئی کے قومی اسمبلی کے اندر, 297 ہیں جی پنجاب کے اندر پنجاب اسمبلی, 115 ہیں کے پی کے اسمبلی, 26 ہیں جی سندھ اسمبلی کے اندر, 2 ہیں جی بلوچستان اسمبلی کے اندر, جو کہ ٹوٹل بنتے ہیں یہ 563 تقریباً.
60 में से 563 लोग क्या कह रहे हैं, इस्तीफा दे देंगे। अब इस वक्त इमरान खान ने एक और सरप्राइज दे दिया पीडीएम के लिए। अब पूरी बॉल जो है वो पीडीएम के कोर्ट में है। अब उन्होंने फैसला करना है कि इसके ऊपर वो क्या रद्द अमल देते हैं, क्योंकि उनके अब काम पे टांग गई है। इमरान खान ने अब चिल्ल हो गया। अब उनके लिए भी ये मुसीबत, और इमरान खान ने उनको ज़हनी अजियत का शिकार कर दिया। जब ये 563 लोग इस्तीफा देंगे तो ये मुमकिन ही नहीं है कि वो इतना यानी कि बड़े मार्जिन पे एक ज़िमनी इलेक्शन करा पाए। ऑटोमेटिकली फाइनल इलेक्शन की तरफ जाना होगा। अभी तो वो हालात भी नहीं है। ज़्यादा आप पीडीएम के लिए, और ये लग पता जाएगा इनको, ये जान तो सही। इमरान ने कहा है मुझे कोई इशू नहीं है, 1 साल बाद अगर ये 7 माह बाद कराते हैं तो इंशाल्लाह मेरी जीत पक्की है इस दफ़ा, और ये वादे है, कोई इशू नहीं है। इस वक्त जो मर्जी इस दफ़ा ये कर लें, इस दफ़ा कुछ भी ये नहीं कर पाएंगे। और आखिर में मैं कम अज कम इमरान खान की वालदा शौकत खानम को सलाम पेश करता हूँ। क्या मर्द बहरान पैदा किया, और क्या दिलेर और निडर जो है ना वो आदमी पैदा किया। इर्तगरोल आपने ड्रामा देखा होगा, लेकिन इमरान खान रियल में इर्तगरोल है इस टाइम का। आप यकीन जाने, मैं आपको हल्फन कह सकता हूँ, इमरान खान इस वक्त एक रियल जो है ना मतलब कि इर्तगरोल है। और उसने अपनी बीमारी और परेशानी, बीमारी आप यकीन जाने, जब वो स्टेज पे आया तो उस वक्त वो नजर आ रहा था उसके, लेकिन उसने कौम को यहाँ नहीं कराया, लेकिन उसको पेन में था। यकीन जाने उसकी बहुत पेन हो रही थी, बहुत दर्द में था, लेकिन उसके बावजूद इस कौम के लिए उसने अपनी जान की परवाह किए बगैर, और उनको हत्ता के थ्रेट भी था, लेकिन वो आया और स्टेज पे आके बैठा और इनको ललकारा बुज़दिलों। आज देख लो कि वो आज अपनी यानी कि आपने उसको हराने की, डराने की, धमकाने की, झुकाने की, बिकाने की, खत्म करने की हद तक कोशिश की, लेकिन आज जिसको अल्लाह बचाता है उसको कोई नहीं बचाता। और आज उस आपने देख लिया एक मर्द बहरान, मर्द कलंदर, दिलेर, निडर, बहादुर, शुजात, जो लफ्ज भी आप यूज करें वो कम है इस आदमी के लिए। आज वो स्टेज पे पहुंचा और कौम जब इमरान खान को देखा तो रो पड़ी, फूट फूट के रोई। तो आखिर में प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके। शुक्रिया।